वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। नाजरीन, हमारे प्रोग्राम का जो दूसरा हिस्सा है ये हम ख़ास और अहम इस वजह से भी मैं इसको कहूँगी कि स्पेशली हम ये एक ऐसे महकमे पे प्रोग्राम कर रहे हैं जिसका ताल्लुक जो है वो सोशल सिक्योरिटी से है। और ये ऐसी एक सोशल सिक्योरिटी का जो है पंजाब एम्प्लॉयज़ सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन है जिसमें आपके बहुत से ऐसे सरकारी और नीम सरकारी महकमे इनके अंडर आते हैं जिनके जो मुलाजमीन हैं उनको ये अकोमोडेट करते हैं। अगर सेहत की बात कर ली जाए तो सोशल सिक्योरिटी हस्पताल भी आपने जो है वो बहुत सारे देखे हैं कि हमारे पास यहाँ पर मौजूद हैं जो ख़ास तौर पे उन मुलाजमीन के लिए बनाए गए हैं कि जो सरकारी या नीम सरकारी दफातर में जो है वो काम करते आपको नज़र आते हैं और उनको फैसिलिटेट करती है उनकी कंपनी जो कि सोशल सिक्योरिटी के जो है वो अंडर आती है। अच्छा, ये सोशल सिक्योरिटी जो एम्प्लॉयज़ एक यूनाइटेड एक चीज़ है जिसने एक बहुत अच्छी चीज़ इंट्रोड्यूस करवाई है कि जिसमें जो एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं उनको फैसिलिटेट किया जा रहा है सेहत के हवाले से भी, और भी बहुत सारे मसाइल जो है वो देखे जा रहे हैं। 85,000 से भी ज़्यादा जो है वो लोग इसमें पार्टिसिपेट कर चुके हैं जो इसका हिस्सा है, और इससे भी ज़्यादा अभी जो है वो और मज़ीद लोगों को इसमें शामिल किया जा रहा है। ये कैसे काम करता है, ये सोशल सिक्योरिटी का जो ये एक महकमा है एम्प्लॉयज़ का, ये किस तरीके से जो है वो लोगों को सरकारी या नीम सरकारी महकमों में काम करने वाले एम्प्लॉयज़ को कैसे अपना हिस्सा बनाता है, इस पर एक रिपोर्ट तैयार की है हमारे रिपोर्टर सलमान शाह ने। आइए रिपोर्ट देखते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। पंजाब में दर्जों ऐसे सरकारी और नीम सरकारी इदारे काम कर रहे हैं जिनसे लाखों अफराद वाबस्ता हैं। ताहम ये इदारे कैसे काम करते हैं, इनका दायरा कार क्या है, अहमियत क्या है और उन्हें किस तरह मजीद बेहतर बनाया जा सकता है, इन बातों से कम ही लोग वाकिफ हैं। पंजाब एम्प्लॉयज सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन भी इन्हीं सरकारी इदारों में से एक है जो लाखों मेहनत कशों मजदूरों और उनके अहल खाना को मुख्तलिफ सहूलतें फराहम कर रहा है। पंजाब सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन महकमा लेबर एंड ह्यूमन रिसोर्स का एक खुद मुख्तार इदारा है जो महदूद वसाइल के बावजूद रजिस्टर्ड अफराद और उनके अहल खाना को इलाज मुआवजे के साथ माली मराहत की फराहमी के लिए भी कोशा है। निजी कारोबारी इदारों को भी मुतादिद सहूलतें फराहम करता है। इस इदारे के साथ अब तक 85,000 से जायद सनती और तिजारती यूनिट्स रजिस्टर हो चुके हैं जिनसे वाबस्ता 11 लाख कारकुनान और उनके 68 लाख से जायद अहल खाना को मराद मुहैया की जा रही है। इदारे ने पंजाब भर में 24 बड़े 3 छोटे अस्पताल 50 मेडिकल सेंटर्स 131 डिस्पेंसरीज और 76 इमरजेंसी मराकज कायम कर रखे हैं। वो कारोबारी इदारे जहाँ 5 या 5 से ज्यादा लोग काम करते हैं सोशल सिक्योरिटी के दायरा कार में आते हैं। सनती और तिजारती इदारों के मालकान अपने वर्कर्स की तनख्वाह का 6% जिनकी सैलरी 25,000 रुपए तक हो सोशल सिक्योरिटी डिपॉजिट में जमा करवाते हैं, जिससे वर्कर्स को माली मराहत के साथ इलाज मुआवजे की सहूलतें मुहैया की जाती हैं। इदारे में तकरीबन 8,000 मुलाजमीन मेडिकल और एडमिन विंग में अपने फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। इदारे की इंतजामिया कमिश्नर पंजाब सोशल सिक्योरिटी, वाइस कमिश्नर पंजाब सोशल सिक्योरिटी और डायरेक्टर जनरल हेडक्वार्टर जो रिकवरी के मामलों को देखते हैं और मेडिकल एडवाइजर पर मुश्तमिल है। नाज़रीन, पाकिस्तान में ऐसे महकमे अब भी मौजूद हैं जो दूसरे इदारों के साथ मिलकर काम कर रहे हैं, और ये जो प्राइवेट तौर पर मुलाजमीन काम कर रहे होते हैं जिनकी सैलरीज जो है वो 25,000 तक होती हैं, अगर उनके इदारे चाहें तो उनकी सैलरी में से कुछ पैसे डिडक्ट करके, बहुत ही माइनर से पैसे डिडक्ट करके सोशल सिक्योरिटी वालों के साथ जो है ये कोलैबोरेट कर सकते हैं। और जिससे होगा क्या कि उनको थोड़ा सा जो है वो एक सेहत के हवाले से और माली मुश्किलात के हवाले से अगर कभी कोई मसाइल आ जाते हैं तो सोशल सिक्योरिटी का ये इदारा जो है वो बड़े ही अहम तरीके से और आसान तरीके से काम सर अंजाम दे रहा है, और इस वक्त जो है वो लोगों के लिए बड़ा ही ज़बरदस्त तरीके से उनको फैसिलिटेट किया जा रहा है। इसमें मज़ीद तफसीलात क्या है, हमारे रिपोर्टर हमारे साथ मौजूद है सलमान, जो इस सोशल सिक्योरिटी के महकमे के हवाले से हमें जो है वो आगाह भी करेंगे और बताएंगे भी कि किस तरीके से जो है वो ये काम करता है, किस तरीके से इसमें शामिल हुआ जाता है, और क्या ये इदारा टू इदारा ही शामिल हुआ जाता है या पर्सनल भी कोई शख्स अगर किसी भी कंपनी का जो है वो मुलाजिम है वो भी इनको जो है वो उसको भी अकोमोडेट किया जा सकता है। ये क्या प्रोसीजर क्या है, इसको पहले समझने की कोशिश करते हैं। जी सलमान, आप ज़रा बताइएगा कि ये सोशल सिक्योरिटी का जो महकमा है जिसको आज हम यहाँ डिस्क्राइब कर रहे हैं, जो हमने बहुत सारे हॉस्पिटल्स भी हम इनके देखते हैं, साथ ही इनके जो है वो बेरोज़गारी के हवाले से कुछ प्रोग्राम्स भी ये लॉन्च करते रहते हैं अक्सर औक़ात, जिसमें ये कर्ज़ हसना भी जो है वो देते हैं, लोगों को माली इमदाद भी देते हैं। तो ये कैसे दी जाती है और ये किस तरीके से जो है वो इनके साथ एसोसिएट होकर काम किया जाता है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नविया पंजाब एम्प्लॉयज़ सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन ये एक पंजाब गवर्नमेंट का इदारा है जो कि वज़ीर लेबर के मातहत होता है और सेक्रेटरी लेबर भी इसको लुक आफ्टर करते हैं। अच्छा, इसके जो हेड होते हैं वो कमिश्नर
पंजाब एम्प्लॉयज़ सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन और वाइस कमिश्नर पंजाब एम्प्लॉयज़ सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन है। इसके अलावा डायरेक्टर जनरल हेडक्वार्टर भी इनके मामलात को देखते हैं इस इदारे के। ये नबीहा एक ख़ुद मुख्तार इदारा है, ये किसी भी किस्म का कोई फ़ंड गवर्नमेंट से नहीं लेता, ये ख़ुद फ़ंड को जनरेट करता है और अपने मुलाजमीन की तनख्वाहों, अखराजात और जो लेबर है मुख्तलिफ सनती इदारों की, फैक्ट्रियों की, कारखानों की, उनके जो सहूलियात देने के हवाले से ये अपनी जो रकम है उसको इकट्ठा करता है। अच्छा, इनका तरीक़ाकार ये होता है नबीहा कि कोई भी फैक्ट्री या इदारा जहाँ पे 5 या 5 से ज़ायद अफराद काम कर रही हों, ये उनको अपने साथ रजिस्टर करता है। अच्छा। और फिर उस मुलाजिम की तनख्वाह का 6% ये उनसे डायरेक्टली नहीं लेता, जो उनके हेड होते हैं, जो ऑनर्स होते हैं कंपनीज के, फैक्ट्रीज के मालकान होते हैं, उनसे फी मुलाजिम की तनख्वाह का 6% इनसे वसूल करता है, ठीक है, और अपने पास जमा करता है। इसी तरह फिर जब उस मुलाजमीन को कोई मसला दरपेश होता है हेल्थ के हवाले से, जो उनके साथ रजिस्टर्ड होते हैं फैक्ट्रीज़ के, तो फिर उनको वो सहूलियात फराहम करता है, जैसे कि हेपेटाइटिस के हवाले से, टीबी के हवाले से, और जो जनरल अगर कोई बीमार हो जाए, कोई डिजीज आ जाए तो जी सही, तो ये उनको ना हेल्थ की सहूलियात फराहम करता है। ठीक है, मतलब उनसे बगैर पैसों के फिर उनका जो है वो इलाज मुआवजा वहाँ पर होता है, देखिए जो उनकी तनख्वाह से कट रहा है। होता ऐसे है कि जो प्राइवेट जितने भी इदारे होते हैं, फैक्ट्रियां हैं, कारखाने हैं, सनती इदारे हैं, वो कभी भी अपने मुलाजिम को किसी तरह फैसिलिटेट करना नहीं चाहते। उनकी कोशिश होती है कि हमको कम से कम तनख्वाह दें और तनख्वाह के अंदर हम अपना लाखों का काम लें। तो ये इदारा उस इनके खिलाफ सख्त एक्शन भी लेता है। जो इदारे इनके साथ इल्हाक नहीं करते, रजिस्टर नहीं होते, ये जाके इनके जो इंस्पेक्टर्स होते हैं, इनके जो डायरेक्टर्स होते हैं, वो जाके चेकिंग करते हैं मुख्तलिफ फैक्ट्रीज़ की, ये देखते हैं कि क्या ये फैक्ट्री, ये कारखाना, ये सनती मतलब जोन या इनके साथ रजिस्टर्ड है या नहीं। अगर होता है रजिस्टर्ड तो फिर वो उनको फैसिलिटेट करते हैं, अगर नहीं होता तो फिर उनका डाटा लेके ये सोशल सिक्योरिटी में उनको साथ उसको रजिस्टर्ड कर लेते हैं। अच्छा। जिसके बाद मुलाजमीन के जितने मुलाजमीन होते हैं उनके हवाले से उनसे वो पैसे लेते हैं, उनको हेल्थ की फैसिलिटेट करते हैं। ठीक है। अच्छा नबीहा, इसमें यह है कि तकरीबन अब तक पंजाब के 85,000 से ज़ायद जो मुख्तलिफ कारखाने और फैक्ट्रियाँ और सनती इदारे इसके साथ मुंसलिक हैं, जिसमें काम करने वाले तकरीबन 11 लाख वर्कर्स हैं, और उनकी फैमिली को मिला के कोई 60 लाख ये अफराद बनते हैं, जो कि पंजाब एम्प्लॉयज़ सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन से मुस्तफ़ीद होते हैं। अगर फैक्ट्री के वर्कर को या उसकी वाइफ को, उसके बच्चों को किसी किस्म की कोई हेल्थ से रिलेटेड कोई इशू होता है, अच्छा, तो पंजाब एम्प्लॉयज़ सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन इसकी हेल्प करता है, इसके तमाम जो खराजात होते हैं उसको बियर करता है। ठीक है। अच्छा, अभी रिसेंटली जो लेबर डिपार्टमेंट के जो मिनिस्टर हैं अंसर मजीद खान, उन्होंने एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया है, जिसमें उन्होंने जो मजदूर हेल्थ कार्ड मुतारिफ करवाया है, जिससे 11 तरह की जो सहूलियात हैं वो एक आम मजदूर को, एक गरीब आदमी को मिल सकेंगी। जिसमें नबीहा ये है कि एक तो मेडिकल की फैसिलिटी उसे सहूलत तो उसे मिल ही रही है, उसके अलावा नबीहा उसको ये बतौर ATM कार्ड इस्तेमाल कर सकेंगे जो मजदूर तबका है, और वो उसको मुख्तलिफ जगह पे इस्तेमाल करके कुछ उन्होंने और शॉप्स भी बताई हुई हैं, उन शॉप्स पे तकरीबन 10 से 40% तक डिस्काउंट होगा इन मजदूरों को। फिर स्कूल्स होंगे, वहाँ पे डिस्काउंट होगा, लेबॉर्ट्रीज है वहाँ पे डिस्काउंट होगा। अच्छा, तो ये बड़ा एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है कि देखें सरकारी मुलाजमीन जो है वो तो किसी न किसी तरीके से अकोमोडेट होते रहते हैं, उनको सहूलियात मिलती रहती हैं, लेकिन जो ये गरीब मजदूर तबका है जो कि हमारे मुल्क के लिए काम कर रहा है, जो हमारी यहाँ पे जो भी ज्यादा नहीं है, जिनकी जैसे दरामदात है वो, और बरामदात मैं स्पेशली कहूँगा, जो कि एक वसी पैमाने पर हम बरामदात मुख्तलिफ चीज़ों की करते हैं, तो उसके पीछे में गरीब मजदूरों का ही हाथ है। सही बात। तो ये बड़ा अहम, मैंने आपको बताया है कि इनिशिएटिव था, एक बड़ा अहम इक़दाम था महकमा लेबर एंड ह्यूमन रिसोर्स पंजाब की जानिब से, जिसमें उन्होंने ये हेल्थ कार्ड को मुतारिफ करवाया है। ठीक है। अच्छा, इसमें भी ये है कि जो सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन है उसके अंडर 24 बड़े और 3 छोटे हॉस्पिटल्स, 50 मेडिकल सेंटर्स, 131 डिस्पेंसरीज और 76 करीब एमरजेंसी मराकज़ हैं, जो कि पूरे पंजाब में है। ठीक है। अब ये जो हमारे लाहौर के अंदर है, ये मुल्तान रोड पर वाक़या है सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल। अभी रिसेंटली मेरा वहाँ पे मैंने विजिट किया है, वहाँ पे बड़ा बेहतरीन हॉस्पिटल है। हमें ऐसा लगता है जैसे हम किसी प्राइवेट हॉस्पिटल के अंदर आ गए हैं। ठीक है। बेहतरीन सहूलियात मेडिकल की,
اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ صفائی ستھرائی ڈاکٹرز ہر چیز ایچ اینڈ ایوری تھنگ. اچھا یہ اسپیشل ان کا کوئی کارڈ بنا کر دیتے ہیں ان جی امپلائیز یہ کا؟ اب نا ریسنٹلی انہوں نے اس کا ایک مزدور کارڈ کے نام سے ٹھیک ہے جنہوں نے لانچ کیا ہے. مطلب عام آدمی کا اگر کوئی اور مزدور وہاں چلا جائے تو اس کا علاج نہیں ہو سکتا, علاج صرف اسی کا ہوگا جس کے پاس کارڈ ہوگا. ادارے ہیں نا ایک چیک اینڈ بیلنس ہے, اس میں چیک اینڈ بیلنس رکھا گیا ہے کہ جو صنعتی ادارے جو فیکٹریز کارخانے ان کے ساتھ منسلک ہیں ان کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں ان کے جو ملازمین ہوتے ہیں ان کا باقاعدہ ریکارڈ رکھا جاتا ہے, کیونکہ ہر ملازم کی تنخواہ کا 6% حصہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف سوشل پنجاب امپلائز سوشل سیکورٹی انسٹیٹیوشن کو دیا جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, اس حوالے سے پورا چیک اینڈ بیلنس رکھتے ہیں. اور اس پہ بھی نبیہہ ویسے میں یہ کہتی ہوں سلمان کہ یہ ہر محکمے میں ہونا چاہیے جی, ہر ادارے کو جو ہے وہ اپنے امپلائیز کو کم سے کم صحت کی فیسیلیٹیشنز تو دینی چاہیے جی کہ اگر کوئی بیمار ہو جاتا ہے تو کم سے کم اس کا علاج تو فری آف کاسٹ جو ہے وہ ہونا چاہیے کہ وہ بھی اپنے پیسے خرچ کر کے بندہ جو ہے وہ علاج کرا رہا ہو. بالکل ایسا. تو یہ تو مطلب بہت بڑی زیادتی والی بات ہے. ڈپارٹمنٹ جو ہے جو پنجاب لیبر ڈپارٹمنٹ کے ماتحت کام کر رہے ہیں اس میں ایک ڈی جی ویلفیئر لیبر ڈپارٹمنٹ بھی ہے, ویلفیئر لیبر پنجاب. بالکل, تو ہم اس پہ بھی انشاءاللہ آگے پروگرامز کریں گے. یہ 3 ڈپارٹمنٹ جو ہیں یہ منسٹر لیبر کے ماتحت کام کر رہے ہیں اور ان تینوں ڈپارٹمنٹس کا ایک ہے ویلفیئر ورکر بورڈ. اچھا لیکن سلمان مسئلہ پتہ کیا ہے, ہمارے پاس اویئرنیس نہیں ہے, ہماری عوام کو پتہ کچھ نہیں ہے کہ کس طریقے سے کون سے محکمے کام کر رہے ہیں, کون سے محکموں کا کام کیا ہے. یہ آپ یقین کریں ہم یہ جو پروگرام کرتے ہیں نا ڈیلی بیسس پہ صبح, یہ محکموں کی کارکردگی اور باضابطگی جب لوگوں کے سامنے لے کر آتے ہیں تو لوگوں کو پتہ چلتا ہے. اور بہت سارے لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں پروگرام کے بعد کہ اچھا یہ محکمہ ایسے کام کرتا ہے اور یہاں پر اس طرح کی باضابطگی اور چیزیں جو ہے وہ ہوتی ہیں. یعنی کہ اتنے معصوم لوگ ہیں کہ جن کے ساتھ ہو رہا ہے ان کو بھی نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. جی بالکل ایسا نبیہہ, اصل میں اویئرنیس نہیں ہے نا. آپ ہی دیکھیں نبیہہ اویئرنیس ہوگی بھی کیسے کہ جب ہمارے پاس شعور نہیں ہمارے پاس. ایک تو نبیہہ ہمارے ملک میں نا تعلیم کی جو شرح ہے خواندگی کا, آپ ہی دیکھیں کہ وہ پاکستان کے جو مختلف سروے ہیں جو گورنمنٹ کے وہ تو کہتے ہیں کہ 60% جو آبادی ہماری پڑھی لکھی ہے, لیکن جو انٹرنیشنل این جی اوز ہیں جو انٹرنیشنل ادارے ہیں وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی 30% آبادی بھی پڑھی لکھی نہیں ہے. صحیح بات. اچھا ایک اس میں نبیہہ اور چیز آتی ہے کہ آپ خواندہ کسے کہتے ہیں. ہمارے یہاں پہ خواندہ کی تعریف یہ ہوتی ہے جو اپنا نام پڑھ لکھ سکتا ہو. جی. اب آپ یہ اندازہ لگائیں نبیہہ کہ کتنے افراد جو ہیں جو میٹرک بھی پاس نہیں ہوتے, مڈل کلاس پاس نہیں ہوتے, اپنا نام لکھ سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں. اچھا اپنا نام تو آپ کو پہلی کلاس میں لکھنا سکھا دیا جاتا ہے نا, نام کی کیا بات ہے. نبیہہ اس کو بھی انہوں نے خواندہ میں شامل کر لیا ہے. دوسری چیز نبیہہ آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے ملک میں جو اس وقت بے روزگاری کی صورتحال ہے, مہنگائی کی صورتحال ہے, تو لوگ بیچارے اپنی روزی روٹی کمانے میں مگن ہے, پریشان ہے, تو ان کا اس چیزوں پہ دھیان ہی نہیں جاتا. وہ کہتے ہیں یار ٹھیک ہے جو ہو رہا ہے انہیں دیں, ہم تو اپنی روزی کمائیں. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں نبیہہ جو ہم عام آدمیوں کو, عام پبلک کو ان اویئرنیس کی چیزوں سے دور رکھتی ہیں. اور پاکستان میں بلکہ پنجاب میں بات اگر میں نبیہہ ہم کریں تو بہت سارے ایسے ادارے ہیں جو کہ جنرل پبلک کے لیے, مزدوروں کے لیے کام کر رہے ہیں, لیکن کیونکہ عام پبلک تک ان کی آواز نہیں جاتی, اتنی اویئرنیس نہیں ہے, تو اس وجہ سے بھی نبیہہ. اور دوسرا نبیہہ ایک اور بات ہے کہ یہ جو آپ کا فیکٹری مالکان جو ہوتے ہیں یہ بھی ایک مافیا ہوتے ہیں, کیونکہ یہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے مزدوروں کسی قسم کی سہولت نہ ملے. تو جب 6% نبیہہ انہوں نے دینا ہے تو وہ تو ان کی جیب سے جائے گا 6% جو جائے گا, ان کو تکلیف ہوگی کہ وہ 6% کیوں نہ بچائیں. اگر 1 لاکھ روپے 1 لاکھ پہ 6,000 روپے جا رہے ہیں تو آپ خود اندازہ لگائیں جس فیکٹری کے 200-300 مزدور ہیں تو وہاں پہ تو مہینے کے میرے خیال سے 5-6 لاکھ روپے جاتا ہوگا ان کا, تو اس وجہ سے انہیں بھی تکلیف ہوتی ہوگی کہ ہم یہ نہ ہی دینا ہمیں پیسے پڑے نا. یہ چیزیں نبیہہ بڑی کاؤنٹ کرتی ہیں معاملات. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو محکمے ہیں یہ کہاں سے ان کے ساتھ خود ہی رسائی رکھتے ہیں یا یہ خود بھی ڈھونڈ لیتے ہیں؟ یہ ہوتا ایسے ہے کہ جہاں تک ہمارے ذرائع کا بتانا ہے کہ جو لیبر انسپیکٹرز اور اسسٹنٹ ڈائریکٹرز جو ہوتے ہیں لیبر کے, ٹھیک ہے, یہ جاتے ہیں اور یہ وزٹ کرتے ہیں فیکٹریز کا, ان کو جا کے چیک اینڈ بیلنس رکھتے ہیں ان پہ, اور ان کو چیک کرتے ہیں کہ جی آپ کے مطلب جو فیکٹری ہے, کارخانہ ہے, اس میں کتنے افراد کام کر رہے ہیں, ان کی سیلریز کیا ہیں, کیا وہ سوشل سیکورٹی پنجاب امپلائز سوشل سیکورٹی انسٹیٹیوشن سے وہ رجسٹرڈ ہیں. ہاں اگر رجسٹرڈ ہیں تو کیا سارے رجسٹرڈ ہیں, کہیں ایسا تو نہیں کہ فیکٹری کے اندر 100 افراد کام کر رہے ہوں اور جو فیکٹری کا مالک اس 30 افراد کو رجسٹر کروایا ہو, باقیوں کروایا نہ ہو, کیونکہ اس نے پیسے تو ادا کرنے پڑتے ہیں نا بھیا, جو ایک 6% جو تنخواہ کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں جا کے اس کو دیکھتے ہیں, پھر اس پہ فائن بھی کی جاتے ہیں فیکٹریز کو کہ اگر ایک ڈیڈ لائن دے دی جاتی ہے یا ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ
کو رجسٹرڈ کروا لیں, رجسٹر نہیں کرواتے. کئی ایسی چھوٹی فیکٹریاں ہیں, ادارے ہیں جہاں پہ 30 40 افراد 50 افراد کام کر رہے ہیں اور باہر کسی کو علم بھی نہیں ہوتا کہ فیکٹری ہے. یہ گلی محلوں میں بنا دی جاتی ہیں اور انڈسٹریل ایریاز میں بنائی نہیں جاتی تاکہ وہ ٹیکس سے بچ سکیں, اور بہت سارے معاملات نبیس میں ہوتے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ جو محکمے مطلب ان کے ساتھ کولیبریٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے, کہ وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے امپلائیز کی تو پہلے ہی آلریڈی سیلری بڑی جو ہے وہ کم ہے, ہم نہیں آپ کے ساتھ جو ہے افیلیٹڈ ہو سکتے, ہم نہیں آپ کے ساتھ جو ہے وہ چل سکتے, تو ان کے لیے کیا کوئی خلاف ان کے کارروائی بھی عمل میں لاتے ہیں؟ اس کا قانون ہے باقاعدہ, ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے, ٹھیک ہے, ان کو فائن کیے جاتے ہیں. اچھا صحیح ہے, مطلب کہ آپ ایسے نہیں کر سکتے کہ آپ کسی بھی جو ہے وہ نیم سرکاری ادارے سے ہوں اور آپ اپنے امپلائی کے ساتھ جو ہے وہ اس طرح سے جو ہے وہ زیادتی کر رہے ہوں. ٹھیک ہے, ان کا مطلب پورا چیک اینڈ بیلنس جو ہے رہتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ صحت کی سہولیات ہیں ان کی, اور یہ جو ہم بتا رہے ہیں کہ قرض حسنہ وغیرہ بھی دیتے ہیں. ابھی پنجاب جو مزدور کارڈ کا اجرا کیا گیا ہے اس میں تو یہ چیزیں ہیں کہ جو مختلف اسکولز ہیں اور لیبارٹریز ہیں اور جو آؤٹ لیٹس ہیں وہاں پہ ان کو ڈسکاؤنٹ دیا جا رہا ہے اس کارڈ کے اوپر, کہ وہاں پہ جا کے وہ کارڈ کو اے ٹی ایم کارڈ کی طرح استعمال کریں گے اور کارڈ کو اس پہ وہ ڈسکاؤنٹ لے سکیں گے. تو کوئی کھانے پینے کی اشیاء پہ بھی کوئی ڈسکاؤنٹ دیا جا رہا ہے کسی کو, کہ نہیں ایسا کوئی جو ہے وہ چکر سوشل سیکیورٹی کی طرف سے جو ہے وہ ابھی تک سامنے نہیں آیا؟ دیکھیں ابھی تو فی الحال جو مہنگائی کا طوفان ہمارے ملک میں برپا ہے اس میں صحت کی سہولیات کے ساتھ ساتھ کھانے پینے کی جو سہولیات ہیں اس کے لیے حکومت نے جو ہے وہ اس وقت کیا امپلیمنٹ کیا ہے؟ کوئی سوشل سیکیورٹی کے حوالے سے ہی کوئی چیز سامنے آئی ہو؟ نبیہ دیکھیں ادارہ جو ہے اس کی ہر ممکن کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنے کام کو بہتر سے بہتر کر سکے. اب اسی طرح جس طرح پنجاب امپلائیز سوشل سیکیورٹی انسٹیٹیوشن ہے, انہوں نے اب جو مزدور کارڈ کا جو اجرا کیا ہے, اب اس میں بھی آپ دیکھیں نا بہت ساری سہولیات ہیں کہ آپ جس میں 40 بلکہ 200+ جو ہیں اس میں جو شاپس ہیں برانڈز جو ہیں ان پہ ان کو ڈسکاؤنٹ دی گئی ہے. پھر اسکولز ہیں وہاں پہ اپنے بچوں کو ہی پڑھا سکیں گے ڈسکاؤنٹ پہ, ڈسکاؤنٹ ریٹ اس کارڈ کے اوپر, یعنی کہ عام جو شہری اس کو نہیں یہ سہولت میسر, لیکن مزدور کو ہے جو کہ آپ کو اپنی تنخواہ کا 6% آلریڈی دے رہا ہے, تو ان کو یہ دے رہے ہیں. پھر اس طرح میں نے جیسے ذکر کیا نبیہ کہ آؤٹ لیٹس ہو گئے, اسکولز ہو گئے, لیبارٹریز ہو گئی, 11 قسم کی جو سہولتیں ہیں نا وہ اس پہ ملیں گی. تو یہ بھی بڑا اقدام ہے نبیہ, آہستہ آہستہ دیکھیں اگر ہو سکتا ہے راشن کی طرف بھی آ جائیں. تو فی الحال جو ہے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ 11 طرح کی سہولیات ہیں مزدور کارڈ پہ ایک عام مزدور کو ملیں گی. میں تو اس دن کا انتظار کر رہی ہوں جس دن گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے وہ راشن لوگوں کو جو ہے وہ فری آف کاسٹ دیا جائے گا, چاہے 15 دن کا ہی دیا جائے, 15 یا پھر کم قیمت پہ پورے مہینے کا راشن جو ہے وہ کوئی ایسے پیکیجز یا کوئی ایسی چیزیں جو ہے وہ نکال دی جائیں گی. یوٹیلیٹی سٹور کی بات تو میرے ساتھ کریں ہی نہ یہ لوگ, یوٹیلیٹی کی تو میں نے بات ہی نہیں سننی, کیونکہ وہاں جو کچھ ہو رہا ہے اللہ معاف کرے وہ ہم سب کچھ جو ہے وہ دکھاتے رہتے ہیں. لیکن سوشل سیکیورٹی والوں سے بھی میری یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ جہاں پر صحت کی سہولیات فراہم کر رہے ہیں, جہاں پر آپ جو ہے وہ لوگوں کو اور اکوموڈیٹ کر رہے ہیں, پڑھائی کے معاملات جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں, بنیادی سہولتیں فراہم کرنے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں, وہیں پر راشن کی جو سہولیات ہیں اس کو بھی اہم بنائیے, کیونکہ ایک شخص کا جو بجٹ ہوتا ہے نا پورے منتھ کا وہ ہزاروں میں ہے, اور راشن اس وقت جو ہے نا وہ لوگوں کی پہنچ سے باہر ہو چکا ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں نا اس کو جو لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرنے والی چیز ہے. دیکھیں کھائے پیے بغیر تو کوئی زندہ نہیں رہ سکتا. آج ہمارے یہاں جو بیماریاں پھیل رہی ہیں نا وہ ناقص خوراک کی وجہ سے ہے, لوگوں کی خوراک ہی پوری نہیں ہوتی ہے, لوگوں کو کھانا ہی پراپر جو ہے وہ نہیں ملتا ہے. تو دوائیاں تو دور کی بات ہے کہ وہ دوائیاں جو ہے وہ کہاں سے افورڈ کرے. تو اس سب چیزوں کو جو ہے وہ دوائی تک تو بات جاتی ہی تب ہے جب انسان بیمار ہوتا ہے, کہ اس کا معدہ ختم ہوتا ہے, جب اس کو اچھی چیز کھانے کو نہیں ملتی. تو ان چیزوں کو جو ہے وہ آسان بنائے لوگوں کے لیے جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں, اور حکومت کو بھی چاہیے کہ اس کے لیے جو ہے وہ بہت اہم جو ہے وہ اقدامات سامنے لے کر آئے. سوشل سیکیورٹی کو بھی چاہیے, کیونکہ یہ ایک ظاہر حکومت کا ہی محکمہ ہے, اور اس محکمے نے جو ہے وہ اگر ایک اہم بیڑا اٹھا رکھا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم آگے بڑھ کر جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ کام کریں. تو سلمان اچھا ایک اور خاص اور اہم چیز جو میں آپ سے یہاں پہ پوچھنا چاہوں گی, مجھے ایک اور چیز جو ہے وہ بتائیے گا کہ جو امپلائیز اس میں شامل ہو جاتے ہیں جن کی 6% یہ سیلری جو ہے وہ کاٹ لیتے ہیں, اگر ان میں سے کوئی نہ اس چیز کے لیے ایگری کرے کہ نہیں میری آلریڈی سیلری بہت کم ہے اور میں اس میں سے 6% جو ہے وہ نہیں کٹوانا چاہتا, لیکن اور سارے ورکرز جو ہیں وہ اس میں جا رہے ہوں, تو اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا, ہر شخص کی اپنی مرضی ہوتی ہے, یا نہیں آپ کے پاس جتنے امپلائی ہیں وہ بس آپ نے اتنے لوگوں کو جو ہے سوشل سیکیورٹی میں ایڈ کروانا ہی کروانا ہے؟ نبیہ دیکھیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو سوشل سیکیورٹی جس بھی فیکٹری کو اپنے ساتھ رجسٹر کرنا چاہتی ہے اس میں یہ اس کی تنخواہ سے نہیں کاٹتے. دیکھیں
सोशल सिक्योरिटी तो कह ही नहीं रही कि आप मुलाजिम की तनख्वाह से पैसे काटें, वो ये कहते हैं कि मालिक अदा करे, क्योंकि मालिक को अब मालिक ने तो काटने उसकी सैलरी में से ही है ना। जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के जो दौर में जो कवानीन आए थे उनमें यही कहा गया था कि जो फैक्ट्री उस दौर की मैं बात कर रहा हूँ कि जब वाकई में वो मजदूर रहनुमा थे एक, उसमें ये नबिया कहा गया था कि जो फैक्ट्री का एंड ऑफ द ईयर जो उसका प्रॉफिट होगा ना, उसमें से भी तमाम फैक्ट्री मुलाजिमिन को हिस्सा दिया जाए। सही। तो ये तो मतलब परेशान हो गए थे एक टाइम पे आके, ये जो माफिया था, जो फैक्ट्री मालकान है, वो तो चाहते हैं कि जो मजदूर हैं उनका खून निचोड़ लिया जाए, उनको 1 रुपया भी नहीं दिया जाए। मजदूरों का ही हक मारते हैं जी। तो ये नबिया यहाँ पे गरीब आदमी का हक मार रहे हो, ये जो पहले बेचारा पहले ही मरा पड़ा है। ये नबिया फर्ज है फैक्ट्री मालिक के ऊपर, हाँ। उसकी जितनी सैलरी उसके 6% जो है वो अपनी जेब से अदा करे, जेब से अदा करे, बिल्कुल अपनी जेब से अदा करे, बिल्कुल सही। सोशल सिक्योरिटी वाले उस मुलाजिम से नहीं लेते, ये तो उस जो मालिक है उसको अपनी जेब से इस पैसों को अदा करे। सही कह रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही, और होना भी ऐसे ही चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ ये है कि जो मालिक है ना, वो जब किसी भी एम्प्लॉय से काम करवाता है ना, तो बस वो फिर उसका मुलाजिम है ना, जैसे मर्जी उसको जो है वो ट्रीट करे, जैसे मर्जी उसके साथ जो है वो सलूक करे, इस चीज़ से कंसर्न नहीं होता। और मैं कहती हूँ उनमें मालिकान को सलाम पेश करती हूँ जो अपनी बहुत बड़ी बड़ी जो है वो फैक्ट्रियाँ अपने मामलात लेके चल रहे हैं और अपने वर्कर्स का भी बहुत ख्याल करते हैं। ये इंसानियत है, आगे जाके जवाब आपको अल्लाह को देना है। और वो कहते हैं ना कि हर जगह पर जो है वो आपको खुदा का जिक्र नज़र आता है, लेकिन खौफ खुदा आपको कहीं नहीं नज़र आता। और ये सिलसिला जो है वो शायद हमारे पाकिस्तान में अब बहुत ज़्यादा जो है वो तेज़ी पकड़ गया है। बहरहाल बहुत शुक्रिया सलमान आपका, नाजरीन आपका भी शुक्रिया। ये प्रोग्राम करने का मकसद ये है कि एक आम आदमी की आवाज़ ऊपर तक पहुंचाई जा सके, जो कुछ अच्छा हो रहा है वो आपको दिखाया जा सके, जो कुछ बुरा हो रहा है उस पर रोशनी डाली जा सके। तनकीद बराए तनकीद मेरा स्टाइल नहीं है, तनकीद बराए इस्लाह पे बात करती हूँ और कोशिश ये करती हूँ कि जो बेज़ाब्तगियाँ हैं उनको सामने लाकर ठीक किया जा सके। आला हुकाम तक आवाज़ बुलंद करने का मकसद ये है कि जो आम आदमी अपनी फरियाद जो है वो आला हुकाम तक, ऐवानों तक लेकर नहीं जा सकता, ये प्रोग्राम कोहिनूर न्यूज़ का उसकी आवाज़ बनकर आला हुकाम तक और उन दीवारों तक टकराता है जिसको ऐवान कहते हैं। और उन ऐवानों में बैठे हुए हमारे वो हुक्मरान कि जिनको आपके लिए यहाँ बिठाया गया है, उनसे काम करवाना हमारी जिम्मेदारी होती है। और ये आवाज़ तब तक बुलंद होती रहती है जब तक हम इस पर इम्प्लीमेंट नहीं करवा लेते। इसी के साथ मुझे, मेरी पूरी टीम को दुआओं में याद रखिएगा। कल फिर इंशाल्लाह सेम टाइम सेम चैनल आपसे यहीं पे मुलाकात होगी। तब तक के लिए दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान।